बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के वीलॉग में हम डिस्कस करेंगे दो कौमी नज़रिया। हमें बताया गया था कि बरसगीर में दो कौमें रहती हैं, एक मुसलमान और एक हिंदू, और दोनों आपस में हर लिहाज से मुख्तलिफ हैं। ज़ुबान मुख्तलिफ है, लिबास मुख्तलिफ है, खाना पीना मुख्तलिफ है, रहना सहना मुख्तलिफ है, और फिर आगे आपको पता है उसके बाद रेंट ए इनकलाब। ये आपको बताना है 8 करोड़ लोगों ने क्या देखा, ये आपको हैरान करना है। उसके बाद फ़लस्तीन के झंडे पर तो पाबंदी है। क्रिकेट मैच के दौरान आप फ़लस्तीन का झंडा अगर निकालें तो कुत्ते की तरह आपके ऊपर झपटा जाएगा, और सेनेटर जो मुश्ताक हैं उनको अहलियत समेत गिरफ्तार किया गया था डी चौक से। लेकिन आज ईवान सदर में इबलीस की मजलिस शूरा बैठी है और फ़लस्तीनियों पे बात कर रही है। इमरान खान की खूबी, इमरान खान की खूबी ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, जो एपिसोड हुआ है ना अली अमीन गंडापुर का, इमरान रियाज खान का मौक़िफ़ है कि अली अमीन गंडापुर चुप रहकर या झूठी कहानी सुनाकर इस निज़ाम का मकरूह चेहरा छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन क्या अली अमीन गंडापुर की ये कोशिश कामयाब है या कामयाब होगी? क्या हम नहीं जानते कि इस निज़ाम का चेहरा कितना मकरूह है? क्या हम नहीं जानते कि ये निज़ाम बेटियों को, बीवियों को, बहुओं को उठा रहा है? क्या हम नहीं जानते कि छोटे छोटे बच्चों पर मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं? तो किस निज़ाम को छुपाने की, किस चेहरे को छुपाने की बात कर रहे हैं गंडापुर? अब मैं आता हूँ इमरान खान पे। इमरान खान की खूबी पता कौन सी है? सबसे बड़ी खूबी, वैसे वो इंसान है, खता का पुतला है, बशर है, मासूम नहीं है, गुनाहों से पाक नहीं है। इमरान खान सीधी बात करते हैं। इमरान खान कौन सी झूठ नहीं बोलते। यानी साइफर पे जनरल बाजवा ने इमरान खान को कहा था कि अगर साइफर बाहर आया और तुमने साइफर पे बात की तो तुम पे आर्टिकल 6 लग सकता है। तो क्या इमरान खान ने बात नहीं की? वो जलसा याद करें, परेड ग्राउंड वाला कितना बड़ा जलसा था। बकौल समी इब्राहिम के उस वक्त वहां पे 8 लाख सिमें एक्टिवेट थी जब इमरान खान ने वो साइफर लहराया था। इमरान खान ने न सिर्फ हुकूमत बल्कि जान दाव पे लगा दी, बात सीधी बताई, जर्नैलों को सीधी बात बताई, क्योंकि जितनी इधर अठनियाँ चवनियाँ लगी हुई हैं ना, वो फिर मानते तो नहीं है ना, वो तो कहते हैं कि हम तो पास आपको पता है। लेकिन इमरान खान ने वाज़ेह बता दिया, और इमरान खान ने जो है ना वो बैनुल सतूर में ये भी बता दिया कि धमकी आई किसके लिए है, असल हुक्मरानों के लिए आई है कि नेशनैलिटी नहीं देंगे, बच्चों को स्कॉलरशिप नहीं देंगे, इधर घुसने नहीं देंगे, वीज़ों पे पाबंदी लगा देंगे, पापा जॉन्स बंद कर देंगे। असल धमकी उनके लिए थी। इमरान खान ने जो है वो जब भी बात की, दूसरा इमरान खान गलती दुरुस्त करते हैं, नई गलती करते हैं, लेकिन वर्कर्स की बात सुनते हैं, प्रेशर ले लेते हैं और वर्कर्स की बात मान लेते हैं। 1-2 टिकट भी उन्होंने जो है वो 8 फरवरी से पहले 2-3 टिकट उन्होंने वर्करों के दबाव पर चेंज किए थे। इमरान खान की खूबी ये है कि इमरान खान वो सच बोलते हैं, और ख़ासकर लोगों के साथ वो सच बोलते हैं। और 3.5 साल उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया जो उन्होंने लोगों से छुपाया हो। मसलन कहीं पे मिल, कहीं पे फैक्ट्री, कोई बैरूनी जायदाद, कोई बैरूनी अकाउंट, सारी चीज़ें उनकी बनी गाला सब लोगों के सामने है, ज़मान पार्क सब लोगों के सामने है। इमरान खान के पास जो कुछ है, इमरान खान का पहनना, खाना, बैठना, सब कुछ जो है ना वो सामने है लोगों के। तो फिर अली अमीन गंडापुर कौन होते हैं इस निज़ाम के मकरूह चेहरे को छुपाने वाले? सवालात उठेंगे, लोग सवालात उठा रहे हैं और उठाने भी चाहिए कि जी आप जो है ना वजारत आला चली जाती, भाड़ में जाती वजारत आला, और आपने जो है ना वो वर्करों को अकेला छोड़ दिया, तनहा छोड़ दिया। और अब तो फिर मज़ीद काम ख़राब हो गया है, क्योंकि इमरान खान पे पाबंदी लग गई है मुलाकातों पे। मुलाकात हो जाती तो इमरान खान बता देते क्या हुआ है। अब इमरान खान पे पाबंदी है, उन्होंने जानबूझ के लगाई है कि इमरान खान सूरत हाल वाज़ेह न कर दें, क्योंकि ये चाणक्य के शागिर्द हैं।
یہ جو ہے نا وہ دنیا میں آپ کو ایسے خبیث نہیں ملیں گے جیسے اسلام آباد میں بیٹھے ہیں۔ بہرحال عمران خان وہ قوم سے سچ بولتے ہیں، کوشش کرتے ہیں سچ بولنے کی۔ فلسطین کے جھنڈے پر پابندی ہے۔ کرکٹ میچوں میں آپ نے دیکھا ہوگا جن لوگوں نے فلسطین کے جھنڈے نکالنے کی کوشش کی تو بلڈریے اور السیشن کتوں کی طرح ان لوگوں پہ پڑ گئے اور ان سے جھنڈے چھین لیے گئے۔ لوگ چھپا چھپا کے فلسطین کے جھنڈے لے کر گئے۔ یہ وہ فلسطین تھا یا ہے جس نے پاکستان کے ایٹمی دھماکوں پر پاکستانیوں سے زیادہ خوشی منائی تھی۔ فلسطینی گلیوں میں نکل آئے تھے، یوٹیوب پہ ابھی بھی نکال کے دیکھ لیں، انہوں نے جشن منایا تھا کہ اسلامی بم بن گیا ہے۔ ان کو کیا پتا تھا؟ کیونکہ گن تو کچھ نہیں کرتی نا، اصل کام تو گن چلانے والا کرتا ہے۔ گن تو کچھ نہیں کرتی، گن پڑی رہے جہاں ٹیبل پہ پڑی رہے۔ وہ تو کوئی آئے گا، اسے اٹھائے گا، لوڈ کرے گا، چیمبر مارے گا، پھر وہ یعنی گن کیا کرتی ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ تو فلسطینی بیچارے بھولے تھے، انہیں نہیں پتا تھا ہم نے جائیدادیں بنانی ہیں، ہم نے اربوں کمانے ہیں، ہم نے جو ہے نا وہ ادھر آگے بھی پیسے بھیجنے ہیں، ہم نے مقبرے بنانے ہیں، ہم فرعون کی طرح لونڈیاں، نوکرانیاں، خدمت کرنے والے، فیصل واڈے، محسن نقوی، یہ ہم ساتھ لے کے جائیں گے جو ادھر بھی ہماری مالش کریں گے۔ فلسطینی بھولے تھے نا، تو فلسطین کے جھنڈے پر تو پابندی ہے۔ آج ایوان صدر میں ابلیس کی مجلس شورا وہ منعقد ہو رہی ہے۔ سب سے زیادہ افسوس جس پہ ہوا ہے وہ حافظ نعیم پہ ہوا ہے حسب معمول، ورنہ باقی وہی تھے، زرداری تھا، نواز شریف تھا، شہباز شریف تھا، فضل الرحمان، یہ سارے وہی تھے، یعنی ایک سکے کے دو رخ۔ لیکن حافظ نعیم صاحب، میں نے کل بھی کہا تھا، مجھے تو لگتا ہے کہ جماعت سے بلنڈر ہو گیا ہے کہ حافظ نعیم صاحب جو ہے وہ امیر بن گئے ہیں۔ بہرحال وہ بھی وہاں موجود تھے۔ یعنی وہ بابا جی سے میں نے پوچھا کہ بابا جی جو فلاں بندہ ہے وہ بڑا جو ہے نا وہ کھڑپینچ آدمی ہے محلے کا اور کونسلر بھی ہے، تو آپ اس کے ساتھ دعا سلام نہیں رکھتے؟ تو بابا جی نے مجھے کہا کہ پتر اس کی شہرت اچھی نہیں ہے، اس کی شہرت اچھی نہیں ہے۔ یہ مجھے ایک ککھ پتی بابا کہہ رہا ہے، ککھ پتی، جس کی جوتیوں پر 2 پیوند لگے ہوئے ہیں اور اپنے ہاتھ سے لگائے ہیں۔ اس بابے نے مجھے کہا، کس کے بارے میں؟ کونسلر کے بارے میں اور اس محلے کے امیر ترین بندے کے بارے میں، کہ اس کی شہرت اچھی نہیں ہے۔ حافظ نعیم صاحب جن لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہیں، زرداری، نواز شریف، شہباز شریف، فرزند زرداری، وہ باپ والے بے ایمان بلوچستان والے، وہ کراچی والے چوہے کراچی والے، بوری بند لاشوں والے، ان کے ساتھ حافظ نعیم صاحب کی ساری زندگی کی سٹرگل ان کے خلاف ہے، وہاں پہ جو ہے نا وہ بیٹھے ہیں۔ بہرحال یہ ابلیس کی مجلس شورا یہ دے نا بیان نتنیاہو کے خلاف، اسرائیل کے خلاف، امریکہ کے خلاف۔ وہ ایک امریکی صدارتی امیدوار ہیں، انہوں نے آج واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ عمران خان پہ جتنے بھی مقدمات ہیں ان کے پیچھے امریکہ ہے۔ امریکہ نہیں چاہتا عمران خان باہر آئے، امریکہ نہیں چاہتا کہ پاپولر پارٹی اقتدار میں آئے، یہ امریکی صدارتی امیدوار نے کہا ہے آج، آپ اندازہ کریں۔ تو یہ ابلیس کی مجلس شورا ادھر بیٹھی ہے، یہ فلسطین کے خلاف، اسرائیل کے خلاف، نتنیاہو کے خلاف، امریکہ کے خلاف بیان دیں تو جائیدادیں، دولتیں، مال۔ شہباز شریف کہہ رہا ہے کہ میں اس جگہ پہ جا کے بیٹھا جہاں پہ مجھے نتنیاہو ہاتھ نہ ملا سکے، اندازہ کریں جرت کا۔ یہ وہاں پہ اجلاس کر رہے ہیں غزہ پہ، ان کا کیا تعلق غزہ سے، بیت المقدس سے؟ رینٹ اے انقلاب، جس طرح گاڑیاں ملتی ہیں نا، میں بھی گنڈاپور پہ کر رہا ہوں تنقید کل سے، آپ بھی کر رہے ہیں، سارا سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے۔ صرف مجھے یہ بتائیں دل پہ ہاتھ رکھ کے کہ کے پی کے نے یا گنڈاپور نے یا پٹھانوں نے ٹھیکہ لیا ہے؟ یہ جو 13 کروڑ پڑی ہے ادھر پنجاب میں، یہ ایک گھڑا لسی کا پی کے اور دوپہر کو ڈھڈ سے قمید اٹھا کے سونے والے میرے سمیت، پنڈی میں جو احتجاج ہوا ہے نا، اس کو پتہ ہے سوشل میڈیا پہ کتنے لوگوں نے دیکھا ہے؟ یہ میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں یوٹیوبرز کا،
यूट्यूबर्स का आपको बता रहा हूं, चैनल्स का बता रहा हूं। यूट्यूब का 8 करोड़ लोगों ने देखा है, 8 करोड़ लोगों ने पिंडी वाला एहतजाज देखा है। पिंडी वाला ये नहीं जो डी चौक में हुआ है 2-3 दिन, जहां से गंडापुर वापस गया है, जो पिंडी में हुआ है पहले, पिंडी में 8 करोड़ लोगों ने देखा है। क्योंकि हर कोई पड़ा था मेरे समेत डबल बेड पे, ढिड खनैना पे आई, यानी आपने ढिड खान रहा था या मुख्तलिफ जगहों की खारिश कर रहा था कि इनकलाब आ रहा है जी, रेंट दे दिया है, जिस तरह मैरान तक रेंट देना, ये GLI रेंट दिलाया, इनकलाब आ रहा है, गंडापुर आ रहा है, KPK वाले आ रहे हैं, वो इनकलाब ले आया। सुन, मेरे समेत हर कोई जो है ना, यहां इनकलाब ही रेंट पे, यानी सुस्ती का अंदाजा करें। KPK वालों ने ठेका लिया है, KPK का काफिला आ रहा है, 4 किलोमीटर लंबा है, पठान आ रहे हैं ये, और ये 3 सूबे, तो फिर ठीक है, फिर ठीक है ना, स्टेटस को रहने दे। वही सोशल मीडिया पे लगे रहे, आप गालियां भी देते हैं, सुअर भी कहते हैं, जो कुछ कहते हैं सोशल मीडिया पे से तो गुजारा करो, चलना रहा। 8 करोड़ लोग वो मोबाइल पे चिमटे हुए थे, 8 करोड़ लोग। तो उनमें से अगर 1% आ जाता बाहर, 1%, 8 करोड़ का 1%, 1.5%, आप इनको दलेर समझते हैं? चोर दलेर होते हैं, झूठे दलेर होते हैं, लुटेरे दलेर होते हैं, बेगैरत दलेर होते हैं, औरतों के पर्दे दुपट्टे खींचने वाले दलेर होते हैं, औरतों के गिरबानों पे हाथ डालने वाले दलेर होते हैं। चवनियां ठनियों से क्या होता है जो इधर लगी हुई हैं, चवनियां ठनियां वो तो बाजार से मिलती हैं। इधर पिंडी में एक बाजार है, जिसकी मर्जी है जाके वो चवनियां ठनियां ले लो और इधर लगा दो, इधर लगा दो आप चवनियां ठनियां। उससे क्या होता है? इनको कौन सी, तालिबान को चवनियां ठनियां इधर लगी हुई थी, वो चवानियां ठानियां 12 ने लगे हुए थे इधर किसी को। उनकी तो वो चमड़े वाली चप्पल थे, शलवार कमीज थी, सर पे पगड़ियां थी, लंबी लंबी दाढ़ियां थी, और उधर पूरी दुनिया थी नेटो। किधर गए? मैंने बताया ना, गन कुछ नहीं करती। ये दलेर हैं, आप समझते हैं ये दलेर हैं? बिल्कुल नहीं, वो दलेर नहीं है, हम बुज़दिल हैं। नुक्ता समझने की कोशिश करें, हम बुज़दिल हैं। बंगाली बड़े दलेर थे, क्या किया बंगालियों ने? और उस डायन के साथ, डायन जो लहू पीती थी, वो डायन किस तरह भगाया? अंडरवेयर देखे ना, हवा में लहरा रहे थे। ये सारी जिंदगी मेरा ख्याल है उसको नहीं भूलना चाहिए। लोग लहरा रहा था उसके अंडर गारमेंट्स। ये दलेर नहीं, दलेर नहीं है, हम कमजोर हैं भाई, हम कमजोर हैं, ये दलेर नहीं है, हम बुज़दिल हैं। 8 करोड़ बंदा जो देख रहा था, तो उनमें से 1% निकल आता, फिर आप देखते। जिस दिन 10 लाख बंदा निकल आया, आप देख लेना, वीडियो संभाल रखो। रेंट इनकलाब, कभी अदालतों से इनकलाब की इजाजत, कि सर इजाजत है इनकलाब ले आए, जज कहता है नहीं, क्योंकि जजों को भी जुतियां पड़नी है, जजों को पता नहीं है हमें भी जुतियां पड़नी है। बांग्लादेश की सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का हाल देख लें यूट्यूब पे निकाल के, जजों को भी पता है हमें भी पड़ेंगी। वो उधर इजाजत मांगने, उधर जी इनकलाब ले आए, जज कहते हैं नहीं। पुलिस वालों ने जी इनकलाब ले आए, पुलिस वाले को नहीं पता, सा कोई पोसो लितोर जो हम मारते हैं, वो कहते हैं नहीं। तो इन्होंने इजाजत देनी है, तो रेंट इनकलाब नहीं होता भाई। गंडापुर पे तनकीद करें, जरूर करें, लेकिन जरा अपनी अदाओं पे भी गौर करें। पंजाबी खासकर 13 करोड़ बड़े बड़े मटके लस्सी के, नान, डकार लंबे, ये पंजाब की सकाफत है ना। ढिड़ते हाथ मारना, एयर कंडीशन धोती बांधनी, हवा शवा लगती रहे। तो बहरहाल पंजाबी भी अपनी अदाओं पे गौर करें। मैं खुदा न खासा कोई कौमियत वो नहीं वो कह रहा, हम सब एक हैं, हम पाकिस्तानी हैं, लेकिन KPK के जिम्मे भाई नहीं है। KPK ने ठेका नहीं लिया हुआ। गंडापुर पे जरूर तनकीद करें, मैं भी कह रहा हूं, पिछला वीलॉग सारा मैंने गंडापुर पे किया है। तो बहरहाल रेंट इनकलाब नहीं होता, ये आपको बता दूं। जिस तरह मैंने बताया, हमें कहा गया, हमारे बुजुर्गों ने बताया कि हमारी निजात इसमें है कि जहां पे मुसलमान ज्यादा है ना, वो इलाके मुसलमानों को दे दिए जाएं।
جس میں پنجاب تھا، جس میں بلوچستان تھا، سندھ تھا، اس کے علاوہ سرحد اب کے پی کے، کہ یہاں پہ مسلمانوں کی اکثریت ہے، یہ مسلمانوں کو دے دیے جائیں، وہاں پہ جو ہندو اور سکھ رہتے ہیں وہ انڈیا آ جائیں۔ جہاں پہ ہندوؤں کی اکثریت ہے اس میں جو ہے نا وہ ہندوؤں کو دے دیے جائیں، ان کی تعداد زیادہ تھی ظاہر ہے، تو مسلمان ادھر چلے جائیں، یہ پہلے کہا گیا۔ اس میں پھر ریڈ کلف نے ڈنڈی ماری، کیونکہ ہندو بڑی خدمت کرتے تھے، ہندو بڑی خدمت کرتے تھے، ہر خدمت کرتے تھے ہندو۔ لارڈ ماؤنٹ بیٹن کی بھی اندرا گاندھی نے بڑی خدمت کی۔ پھر گورے آپ کو پتہ ہے شوقین ہے، ریڈ کلف کی بھی بڑی خدمت کی۔ ریڈ کلف نے گورداسپور، کشمیر ہو گیا، امرتسر ہو گیا، اس میں بڑی اس نے ڈنڈی ماری۔ بہرحال جی پاکستان بن گیا، دو قومی، وہ قوم ادھر یہ قوم ادھر۔ ہمیں کہا گیا کہ جو ہے نا وہ ادھر آپ آئیں گے نا تو چونکہ سارے مسلمان ہوں گے، موجاں وہ تو ہمیں بعد میں پتہ چلا قائد اعظم کے جانے کے بعد، لیاقت علی خان کو گولی لگنے کے بعد، کہ واقعی دو قومیں تھیں۔ یہ تو بات ٹھیک ہے، دو قومیں تھیں، لیکن ایک حاکم اور ایک محکوم تھی، ایک ظالم اور دوسری مظلوم تھی، یہ ہمیں پتہ چلا 47 کے بعد۔ میں نے کل بھی بتایا تھا کہ وہ اپنے مارتے ہیں نا اپنے تو افسوس ہوتا ہے، پرائے مارتے ہیں تو ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار، دنیا کا اصول ہے۔ ادھر ہم آئے تو ہم تو ظالموں کے ہتھے چڑھ گئے، ہم تو جو ہے نا وہ چڑھ گئے حاکموں کے، ہم محکوم ہو گئے۔ پھر چل 1958 1958 سے 2024 تک یہاں دو قومیں رہتی ہیں، ایک ہے حاکم اور ایک ہے محکوم، ایک ہے ظالم اور ایک ہے مظلوم۔ 40 سال 4 جرنیل، چوانیاں اٹھانیاں، اٹینشن، چوانیاں اٹھانیاں، ادھر ساری چوانیاں اٹھانیاں لگی ہوئی۔ برما فتح کیا، سنگاپور فتح کیا، امریکہ فتح کیا، لبنان فتح کیا، انڈیا فتح کیا، کانگو فتح کیا، سوڈان فتح کیا، سعودیہ فتح کیا، قطر فتح کیا، اس کے علاوہ فرانس فتح کیا۔ چوانیاں اٹھانیاں، نریاں چوانیاں اٹھانیاں، 4 جرنیل 40 سال کھا گئے قوم کے۔ پھر جو باقی 37 سال بچے وہ ان کے پالتو پپی پلے کتے، ان کے پالے ہوئے ان کے وہ جو ہے نا دو قومی نظریہ یہی تھا۔ ابھی اور بھی بہت کچھ ہے، لیکن آپ تنقید کرتے ہیں، آپ ویورشپ نہیں دیتے۔ آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے ذرا چیک کر لیں کہ میری ویورشپ کتنی ہے، تو یہ میرا دوستوں سے گلہ ہے کہ جی وہ ویورشپ نہیں دیتے، وہ پیغام نہیں پہنچاتے، وہ کمنٹس نہیں کرتے، وہ لائک نہیں کرتے۔ میں نے آپ لوگوں کا کیا قصور کیا ہے اس کا مجھے نہیں پتا۔ اس کے باوجود اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔